अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, अपना अगला टॉपिक है नज़्म। देखिए, नज़्म का जो आपके टॉपिक है, इसमें नज़्म की आपको तारीख, नज़्म की इब्तिदा और नज़्म के जो किस्में होती हैं, बस यही आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए, नज़्म के जो पार्ट्स होते हैं, उन पार्ट्स के बारे में सवाल आ जाते हैं। भाई, नज़्म है, नसरी नज़्म है, पाबंद नज़्म है, आज़ाद नज़्म है, मुअर्रा नज़्म है, कौन सी है, या उनकी डेफिनेशंस वगैरह, या डेफिनेशन पूछ लेते हैं, फिर ये पूछते हैं भाई ये कौन सी नज़्म कहलाती है। ठीक है ना। और जो मुख्तलिफ मंजूम निगार हैं, वो मंजूम निगार आपके टॉपिक में दिए हुए हैं। अब बहुत सारे शायर हैं, उनकी सवाने हयात वगैरह भी आपके क्या है सिलेबस में शामिल हैं। तो जो चीजें ऐसी होती है ना भाई, आप सोचें उन सब की नज़में भी हो, गजलें भी हो, पूरी की पूरी गजलें आपको पढ़ाई जाएं, तो देखिए नज़में और गजलें जो सवाने हयात या तर्ज तहरीर के अंदर जो चीजें शामिल होती है ना, वो सिर्फ आपसे उनके नाम वगैरह एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज तक लाइफ में कभी ऐसा कोई एग्जाम नहीं आया होगा जिसमें आपसे तशरीह कराई गई हो। आपसे कोई वो एग्जाम निबंधात्मक थोड़ी होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होगा। कोई आपसे किसी शेर की तशरीह थोड़ी पूछेगा कि इस शेर की तशरीह कीजिए। ठीक है। तो जितने भी अशार होते हैं वो सब चीजें आपको क्या समझने की होती है, उनमें वर्ड मीनिंग वगैरह क्या है याद करने के होते हैं। देखिए, जैसे पहले नज्म है। नज्म क्या होती है? देखिए, नज्म ये अरबी जबान का लफ्ज है जिसके लुग़वी माना होते हैं लड़ी में मोती पिरोना। लड़ी मतलब इस तरह तस्बीह का जो दाने होते हैं ना, उनको पुराते एक दूसरे में डालते हैं, तो वो, या मोती पिरोना, या इंतजाम, या तरतीब, या आराइश वगैरह के आते हैं। ठीक है, ये सब होते हैं नज्म के माने में। नज्म यानी जो मुनज्जम अंदाज में हो। देखिए, कलाम दो तरह का होता है, मंजूम कलाम और मंसूर कलाम। मंजूम के माने होते हैं मुनज्जम कलाम, और मंसूर के माने होते हैं फैला हुआ कलाम। ठीक है, यानी गद्य भाग और पद भाग। इस्तिलाह में वो सिन्फ यानी जो इस्तिलाही माना होते हैं ना नज्म के, एक तो कॉमन नज्म और नसर के दो पार्ट्स होते हैं, लेकिन एक नज्म के नाम से स्पेशल क्या सिन्फ होती है। तो उस सिन्फ में नज्म की डेफिनेशन है जिसमें एक ही मौजू पर तसलसल के साथ, यानी किसी एक खास मौजू पर तसलसल के साथ, कंटिन्यूटी के साथ इजहार ख्याल किया जाए, या एक ही तजर्बे को बयान किया जाए, या वाक़े को बयान किया जाए, उसे नज्म कहते हैं। ठीक है ना। तो ये नज्म की डेफिनेशन है, या यूं भी कह सकते हैं वो सिन्फ़े सखुन जिसमें किसी खास मौजू से मुताल्लिक रब्त व तसलसल के साथ अशार में ख्याल या अशार में इजहार ख्याल किया जाए। रब्त व तसलसल मतलब किसी खास टॉपिक से कोई खास संबंधित बात क्या है शुरू से आखिर तक बयान की जाए, वो नज्म कहलाती है। ठीक है। नज्म की सबसे बड़ी खूबी ख्याल की वहदत है कि इसमें एक खास ख्याल बयान किया जाता है, मुख्तलिफ चीजें क्या नहीं बयान की जाती। तो ये मतलब होता है ख्याल की वहदत। ठीक है, ये इसकी खास खूबी है। आमतौर पे हर नज्म का कोई उन्वान होता है, ऐसा होता है। ठीक है, ऐसा भी नहीं कि मतलब 100% ही हो, लेकिन 99% ऐसा होता है कि हर नज्म का एक खास उन्वान होता है। देखिए, गजल को छोड़कर जो एक सिन्फ होती है ना गजल, अरबी जबान में, सॉरी उर्दू जबान में भी है, तो अरबी में भी है गजलें, फारसी में भी हैं। तो फारसी से उर्दू अदब में शामिल हुई है गजल। तो जो गजल उर्दू में एक सिन्फ शायरी है, उसको छोड़कर जितनी भी असनाफ सखुन है या जितनी भी असनाफ सुखन है, ये सब क्या है नज्म के दायरे में शामिल है। चाहे वो कसीदा हो, मरसिया हो, मसनवी हो, ठीक है, रेख्ती हो, ये सारी क्या है नज्म के अंदर शामिल है, सिर्फ गजल को छोड़कर। उसके बाद देखिए, गजल में जहां हर शेर एक मुकम्मल इकाई का होता है, मतलब गजल का हर शेर की एक खास मुकम्मल इकाई होती है, मतलब पूरा एक इकाई का काम देता है। वही नज्म में ख्याल के एतबार से एक तसलसल होता है, लेकिन नज्म के अंदर जो ख्यालात होते हैं वो तसलसल के साथ बयान किए जाते हैं, लगातार कंटिन्यूटी के साथ। और नज्म के तमाम अशार एक दूसरे में पेवस्त होते हैं। यानी नज्म जो होती है, जो मंजूम कलाम हो, ये जो नज्म होती है, उस शुरू शेर से लेकर आखिरी शेर तक, यानी जहां मक्ता वगैरह होता है आखिर में, वहां तक हर शेर एक दूसरे से मुताल्लिक होता है। ठीक है ना। नज़म निगारी की इब्तिदा यहाँ से इसकी तारीख की शुरुआत होती है। नज़म निगारी की तारीख के बारे में अगर बात करें तो इसकी इब्तिदा मोहम्मद कुली कुतुब शाह मानी। देखिए, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ऐसे शायर हुए जिन्होंने सबसे ज्यादा तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं। इनका एक तखल्लुस है मानी। तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह मानी और दक्कन के बाद दूसरे शायरों की बहारिया नज़्म हुई है। जो इन्होंने शुरुआती नज़में लिखी हैं, तो इनको नज़्म निगारी का बानी या इन्हें नज़्म निगारी को क्या शुरू करने वाला माना जाता है। नज़ीर अकबराबादी पहले शायर हैं जिन्होंने नज़्म निगारी को रिवाज बख्शा। नज़ीर अकबराबादी को अवामी शायर भी कहा जाता है, मेल और ठेलों का शायर कहा जाता है। ठीक है, जदीद शायरी का बानी भी है। बहरहाल,
इनकी अवामी मौज़ूआत पर लिखी मंजूमात ने नज़म निगारी की रिवायत को मजबूत किया है। ठीक है, अवामी मौज़ूआत पे इन्होंने बहुत सारी नज़में लिखी, जैसे होली, दिवाली है, मुफलिसी है, गरीबी है। इसी तरह क्या है, आम बच्चों के लिए भी इन्होंने नज़में लिखी, इसीलिए इनको क्या बच्चों का शायर, मेलों ठेलों का शायर भी कहा जाता है नज़ीर अकबर आबादी को। नज़ीर अकबर आबादी को उर्दू नज़म का शेक्सपियर, अवामी शायर, मेलों ठेलों का शायर, जदीद नज़म का बानी, जैसे बहुत सारे अलकाब व आदाब के साथ याद किया जाता है। ये नज़ीर अकबर आबादी साहब हैं। उसके बाद देखिए, आपको पता है कि मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद जो सन 1830 में पैदा हुए, इंतकाल 1910 में हुआ था। इसी मौलाना अल्ताफ हुसैन, इन्होंने मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली के साथ मिलकर, जो सन 1837 में पानीपत में पैदा हुए, इंतकाल 1914 पानीपत में ही उनका हुआ था, इन दोनों ने मिलकर क्या है बज़्म मुनाज़मा की स्थापना की, बज़्म मुनाज़मा की शुरुआत की, और इन दोनों ने क्या है जदीदियत की है, जदीद नज़म की क्या है बुनियाद डाली थी। ठीक है, किन किन्हों ने? मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद और मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली, इन दोनों ने मिलकर कर्नल हॉलराइट की सरपरस्ती में 1874 लाहौर में अंजुमन पंजाब और बज़्म मुनाज़मा की बुनियाद डाली। देखिए, बज़्म मुनाज़मा या अंजुमन पंजाब 1865 में से शुरू हो गई थी, लेकिन जो इसकी असल स्टार्टिंग वो 1874 लाहौर में ही मानी जाती है। ठीक है, तो इन दोनों ने इसकी क्या है इजाद की। इन्होंने इसके अंदर क्या तरही कलाम या तरही क्या है नज़में कही थी, इन्होंने मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली साहब ने। हिंदुस्तान में जदीद नज़म का आगाज अंजुमन पंजाब या बज़्म मुनाज़मा से होता है। देखिए, हिंदुस्तान चूंकि उस टाइम हिंदुस्तान ही था, ये 1947 का पार्टीशन का टाइम है, उससे पहले सन 1874 में लाहौर भी सब क्या एक ही इलाका था, एक ही जगह थी, इसलिए वो हिंदुस्तान में ही जाना जाएगा। तो हिंदुस्तान में नज़म का आगाज अंजुमन पंजाब से हुआ, जिसकी स्थापना कहाँ हुई थी? लाहौर, जो आजकल कहाँ पर है? पाकिस्तान के अंदर। अंजुमन पंजाब या बज़्म मुनाज़मा के मुशायरों में मिसरा तरह के बजाय नज़मों के उन्वानात दिए जाते थे। खास क्या है नज़मों के उन्वानात दे दिए जाते थे, उन उन्वानात के एतबार से क्या है नज़में उन मुनाज़मों में कही जाती थी, उन मुशायरों में। जैसे देखिए, अंजुमन पंजाब या बज़्म मुनाज़मा की बुनियाद रखने पर हाली व आज़ाद सर सैयद अहमद खान ने हौसला अफजाई की थी। बहरहाल एक छोटा सा टॉपिक है, असल है क्या है नज़म निगारी की बात चल रही है यहाँ पर, तो उसी नज़म से रिलेटेड क्या है कुछ क्वेश्चंस हैं। ये अंजुमन पंजाब या बज़्म मुनाज़मा, इसमें क्या मेन जो असल मकसद था वो नज़म का फरोग था, नज़म का क्या डेवलपमेंट था। तो हाल ही की नज़मों के उन्वानात कौन कौन से हैं जो इन्होंने वहां पर पढ़ी थी? तो उनमें है देखिए, मनाजात बेवा, चुप की दाद, हुब्बे वतन, बरखारुत और क्या है नशाते उम्मीद। ये मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की नज़मों के उन्वानात हैं जो इन्होंने कहां पर पढ़ी थी? इसमें अंजुमन पंजाब या बज़्म मुनाज़मा के मुशायरों में। इन्हीं मुशायरों में आजाद ने भी क्या बहुत सारी नज़में पढ़ी, जिन नज़मों के उन्वानात किस नाम से हैं? सुबह उम्मीद, शब कद्र, दरबार अकबरी और बेरंग ख्याल। देखिए, ये एग्जाम में आ चुका है, सुबह उम्मीद किसकी नज़म है। तो इस तरह के क्वेश्चन क्या है नज़म निगारी में आपसे पूछ ले जाते हैं। किसी भी चीज को जो पढ़ाया जाए, जो भी कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाए, आपको उससे रिलेटेड कहीं से भी आपको मिल रहा है तो आप वो पढ़े जरूर। ठीक है, अब ऐसा नहीं कि आपको मतलब एक छोटी सी बुक के अंदर बहुत सारा कंटेंट मिल जाए, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ठीक है, मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने मुकदमा शेर व शायरी के तवस्सुत से, यानी उसके सहारे से क्या किया? शुअराए उर्दू से जदीद तर्ज की नज़में लिखने का मुतालबा किया। क्योंकि ये इन्होंने एक मुकदमा शेर व शायरी किताब लिखी थी, तो उसी के जरिए इन्होंने क्या एक मुतालबा किया था, जो शुअराए उर्दू थे, उर्दू के जो शायर थे, उनसे कहा कि भाई जदीद अंदाज की, जदीद तर्ज की क्या नज़में अपने लिखी जाएं। उर्दू के पहले नज़म को शायर ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज है, और उर्दू की पहली नज़म चक्की नामा है, इसको याद कर लेना। ठीक है, उर्दू के पहले नज़म को शायर कौन है? ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज। देखिए, उर्दू नज़म की जो इब्तिदा मानी जाती है वो मैंने आपको बता दें मोहम्मद कुली कुतुब शाह मानी, उनके जमाने से, लेकिन जो सबसे पहली नज़म मानी जाती है वो चक्की नामा को माना जाता है, और ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज को पहला शायर नज़म का माना जाता है। उसके बाद तो देखिए बहुत सारे नज़म के शायर, उनके नाम तो क्या बताएं आपको इम्पोर्टेंट, जैसे अल्लामा इकबाल है, पंडित ब्रजनारायण चकबस्त है, जफर अली खां, जोश मलियाबादी, फैज अहमद फैज, अख्तरुल ईमान, अख्तर शीरानी, अहमद नदीम कासमी, सरदार जाफरी, साहिर लुधियानी वगैरह ने जदीद नज़म निगारी को वुसअत बख्शी, कुशादगी बख्शी थी। अब देखिए, नज़म के जो
ذیل میں جتنی بھی آپ نظم پڑھ رہے ہیں، اس میں آپ کو امپورٹنٹ چیز میں آپ کو یہ بتا دوں کہ فرسٹ کلاس سے لے کر 12th کلاس سینئر سیکنڈری کلاسز تک، یا آپ کو گریجویشن یا پوسٹ گریجویشن میں آپ کو کہیں بھی کوئی نظم کو جو نام مل رہے ہیں نا، ان نظموں کے نام کو آپ رائٹ کر لیں، ان نظموں کے نام کو آپ لکھ لیں، اور نظموں کے نام کو آپ یاد رکھیں کہ بھئی یہ نظم اس کی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ نظم کے ذیل میں ایسے کوشچن کئی بار پوچھ لے جاتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں حیت یا بناوٹ کے اعتبار سے نظم 4 قسمیں ہوتی ہیں۔ آپ کو جو ایک گرامر کی بک ملے گی اردو انشاء قواعد کے نام سے، جو NCERT کی ہی بک ہے، اس کے اندر دیکھیں نظم کی 3 قسمیں لکھ رکھے ہیں جو غلط ہے۔ آپ کو 11th کلاس میں بک مل جائے گی انتخاب نثر نظم، یا جو گلستان ادب کے نام سے جو بک چلتی ہے نا اس میں NCERT کی 11th کلاس میں، وہاں پر بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ حیت کے اعتبار سے نظم کل 4 قسمیں ہوتی ہیں، اور یونیورسٹی کی جو بک ہے، چاہے وہ کوٹا یونیورسٹی کی ہو، راجستھان یونیورسٹی کی ہو، یا علی گڑھ مانو کسی بھی یونیورسٹی کی بک ہو، اس سب میں آپ کو یہی ملیں گے کہ حیت بناوٹ ساخت کے اعتبار سے نظم کی کل 4 قسمیں ہیں، 4 ہی یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو ہے پابند نظم، معرہ نظم، آزاد نظم اور نثری نظم، ٹھیک ہے۔ اب یہ کون کون سے، ہر ایک کو الگ الگ کر کے دیکھ لیجئے۔ دیکھیں پابند نظم یعنی جس میں کچھ نہ کچھ پابندی ہو، پابند نظم کہلاتی ہے۔ وہ نظم جس میں بحر کے استعمال اور قافیوں کی ترتیب میں مقررہ اصولوں کی، مقررہ مطلب جو نظم کے لیے اصول طے کر دیے گئے ہوں، ان تمام اصول و قوانین کی پابندی کی گئی ہو، اسے پابند نظم کہتے ہیں۔ دیکھیے بحر اردو میں کیا ہے، 19 بحریں استعمال کی جاتی ہیں، ٹوٹل کتنی بحریں ہیں، 24 بحریں ہوتی ہیں، ان میں سے اردو شاعری کے اندر کتنی بحریں استعمال ہوتی ہیں، 19 بحریں۔ جیسے فعیل، مستفعل، تفعیل، یہ بحروں کے نام ہوتے ہیں جن سے کیا ہے شعر و شاعری بنائی جاتی ہے۔ بہرحال نئے انداز کی ایسی نظمیں بھی ہیں جن کی بندوں کے ساخت مروجہ حیتوں سے مختلف ہو، یا جن کے مصروں میں قافیوں کی ترتیب مروجہ اصول کے مطابق نہ ہو۔ مروجہ کا مطلب ہوتا ہے ایسے اصول جو رواج میں ہوں، جن کو شاعر استعمال کرتے ہوں، ان تمام کے مطابق ہوں، لیکن ان کے تمام مصرے برابر ہوں۔ ایسے بھی ہوتا ہے تمام مصرے برابر ہوں، ان میں قافیہ کا کوئی نہ کوئی التزام ضرور پائے جائے، پابند نظم کہلاتی ہے۔ دوبارہ دیکھ لیجئے کہ نئے انداز کی ایسی نظمیں، جو آج کل جدید نظم نگاری چلتی ہے نا، اس کے بارے میں کہا ہے کہ نئے انداز کی ایسی نظمیں جن کے بندوں کی ساخت مروجہ حیتوں سے مختلف ہوں، یعنی جو پہلے سے چلی آ رہی ایک طریقہ ہے، خاص طریقہ ہے نظم لکھنے کا، ان سے الگ ہو، جن کے مصروں میں قافیوں کی ترتیب بھی مروجہ اصولوں کے مطابق نہ ہو، یعنی جو ایک خاص ترتیب ہے قافیہ کو کیسے استعمال کیا جائے، ردیف کے بعد یا ردیف سے پہلے، آپ کو پتا ہے کہاں لگتا ہے قافیہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، لیکن ان کے تمام مصرے برابر ہوں اور قافیہ کا کوئی نہ کوئی التزام ضرور پائے جائے، مطلب قافیہ کا ضرور کیا ہے کوئی نہ کوئی استعمال، کہیں نہ کہیں استعمال کسی حد درجے میں ہو، تو وہ بھی کیا ہے پابند نظم کہلاتی ہیں۔ جیسے دیکھیں مربع، مخمس، مسدس، ترکیب بند، ترجیع بند، گیت وغیرہ۔ مربع، مخمس، مسدس، ٹھیک ہے، 4 بندوں والی نظم، 5 بندوں والی نظم، 6 بندوں والی نظم، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کا ترکیب بند، ایک ترجیع بند۔ ترکیب بند کا مطلب ہوتا ہے کہ جس میں ٹیپ کا شعر بدل بدل کے ہے۔ ترجیع بند کا مطلب ہوتا ہے ایسی نظم جس میں ٹیپ کا شعر کیا ہے بار بار، یعنی ہر بند کے بعد وہ ٹیپ کا شعر بار بار لوٹ کر آئے۔ اور ایک گیت ایک صنف ہوتی ہے اردو شعر و شاعری کے اندر، جیسے اختر الایمان وغیرہ ہیں، میرا جی وغیرہ ہیں، ان تمام نے کیا ہے گیت لکھے ہیں نا اردو ادب میں، وہ سب۔ اس کے بعد دیکھیں معرہ نظم۔ معرہ نظم وہ نظم جس کے تمام مصرے برابر کے ہوں مگر ان میں قافیے کی پابندی نہ ہو، اسے معرہ نظم، ٹھیک ہے، تمام مصرے برابر کے ہوں لیکن قافیے کی پابندی نہ ہو، معرہ نظم کہلاتی ہے۔ نظم معرہ کا دوسرا نام نظم آری ہے۔ اس قسم کی نظم کو انگریزی میں بلینک ورس کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ بلینک ورس کہتے ہیں۔ نظم معرہ کی اصلاح کو رواج دینے کا مشورہ مولوی عبدالحق نے دیا تھا۔ یہ امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ نظم معرہ کی اصلاح کو رواج دینے کا مشورہ کس نے دیا؟ مولوی عبدالحق صاحب نے۔ دیکھیں ایک روایت کے مطابق یوں کہہ سکتے ہیں کہ نظم معرہ کو ایک روایت کا درجہ مولوی عبدالحلیم شرر نے، مولوی عبدالحلیم شرر نے اپنے رسالے دلگداز کے ذریعے عطا کیا، لیکن اس صنف سے مولانا محمد حسین نے متعارف کرایا تھا۔ نظم معرہ ہوتی کیا ہے، کیا نہیں ہوتی، اس سے مولانا محمد حسین آزاد نے لوگوں کو کہے متعارف کرایا۔ متعارف کا مطلب لوگوں کا انٹروڈیوس کرایا تھا، جان پہچان کروائی تھی۔ مولوی محمد اسماعیل میرٹھی، نون میم راشد، فیض احمد فیض، اختر الایمان، میرا جی، مخمور جالندری
اور یوسف ظفر وغیرہ ان سب نے کیا ہے معرہ نظمیں کہی ہیں، معرہ نظم کے شاعروں میں شامل ہیں۔ اس کے بعد دیکھیے آزاد نظم۔ آزاد نظم کا مطلب ہوتا ہے ایسی نظم جس میں قافیہ اور ردیف کی پابندی نہ ہو۔ قافیہ اور ردیف جو شعر و شاعری کے اندر استعمال کیے جاتے ہیں ان تمام کی پابندی نہ ہو، اور اس کے ارکان بحر کم زیادہ ہوتے ہوں، چھوٹے بڑے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے اس کے مصرے کیا چھوٹے بڑے ہوتے ہیں۔ جب ارکان بحر کم زیادہ ہوں گے تو مصرع کوئی بڑا ہوگا کوئی چھوٹا ہوگا، ٹھیک ہے، سیدھی سی بھاشا میں لائنیں کوئی بڑی ہوں گی کوئی چھوٹی ہوں گی، تو یہ آزاد نظم کہلاتی ہے۔ مطلب آزاد انداز میں طرح لکھ سکتے ہیں۔ نظم کی اس قسم کو انگلش میں فری ورس کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ فری ورس۔ آزاد نظم کا تعلق کہاں سے ہے؟ فرانس سے۔ یہ فرانسیسی زبان سے انگریزی اور انگریزی سے اردو میں آئی ہے۔ کوشچن یہاں بن سکتا ہے کہ آزاد نظم اردو میں کس زبان سے شامل ہوئی؟ تو آپ ہر چیز کو فارسی سے اردو میں شامل نہ کریں، بلکہ یہ فرانسیسی زبان سے شامل ہے۔ یوں کہہ سکتے ہیں فرانسیسی سے انگریزی اور انگریزی سے اردو میں۔ اگر انگریزی فرانسیسی دونوں ہے تو دیکھیے آپ کو انگریزی لگانا ہے، چونکہ اردو میں انگریزی سے آئی ہے اور فرانسیسی سے انگریزی میں شامل ہوئی ہے۔ نون میم راشد، محمد ثناء اللہ ڈار، میرا جی اور آزاد نظم کو شہرت دی ان دونوں نے، نون میم راشد اور میرا جی نے۔ اس کے بعد دیکھیے نثری نظم۔ نثری نظم بڑی خوبصورت ہوتی ہے، نثر کے انداز میں ہوتی ہے۔ وہ نظم جو چھوٹی بڑی سطروں پر مشتمل ہو، اس میں نہ تو ردیف نہ قافیہ، ٹھیک ہے، کی پابندی ہو اور نہ بحر و وزن کی پابندی ہو، کچھ کی بھی پابندی نہ ہو، تو وہ نثری نظم کہلاتی ہے۔ بعض حضرات نے نثری نظم کو نظم کا نام بھی دیا ہے، جسے ادبی حلقوں میں قبول نہیں کیا گیا۔ بہرحال یہ نظم کی ایک اصطلاح تھی، یہ نظم کی کچھ خاص کیا اجزاء تھے، نظم کی یوں کہہ سکتے ہیں کہ نظم کے پرکار تھے کہ نظم کتنے طرح کی ہوتی ہے۔ امید آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی ڈاؤٹ ہو تو دیکھیے آپ اس کو اچھے سے سمجھیں اور کمنٹ میں آپ میسج کر سکتے ہیں۔ کال وغیرہ دیکھیے بہت مشکل ہے آپ کا کال وغیرہ اٹینڈ کرنا، اس لیے کہ ہزاروں اسٹوڈنٹ ہیں، سب سے بات ہونا امپوسیبل ہے۔ میسج ہی آپ کر دیا کریں، یہی کیا ہے بہتر رہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔